अब्दुल्ला गिलानी साहब इस वक्त पाकिस्तान इस्लामाबाद में बैठ के लिखते रहते हैं कश्मीर के बारे में। उनको क्या है कश्मीर के साथ? कश्मीर के लोग तो मेन स्ट्रीम में चाहते हैं आना, कश्मीर के लोग तो इंडिया के साथ खुश है। घर का बिजनेस ह्यूरत कॉन्फ्रेंस का था, कोई बात करता गोली मार देते, कोई बात करता शाम को शूट हो जाए, कोई बात करता शाम को ये हो जाएगा, शाम को लेटर आ जाती थी पाकिस्तान से। मुदस्सर तोंतरे के बोर्ड उतारने से बिलाल गनी लोन हुर्रियत कॉन्फ्रेंस को छोड़कर मेन स्ट्रीम में आ गया। डेफिनेटली ऑल पार्टी ह्यूरत कॉन्फ्रेंस का बोर्ड हटाया गया और बिलाल गनी लोन साहब उसके पार्टनर थे, उसके एग्जीक्यूटिव मेंबर थे उस ऑफिस के, जिस ऑफिस का बोर्ड हमने उतार दिया। मैं नहीं चाहता वो कैसो, वो ऑपरेशंस, वो ग्रेनेड ब्लास्ट, दिन में वो फायरिंग, वो आतंकवाद, वो कैलेंडर्स आए, मेरे बच्चे को देखने पड़े। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हो कश्मीर A1 न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान सागर गुलजार। सामीन, आज बात करते हैं ऑल इंडिया पीपल्स नेशनल पार्टी के चेयरमैन मिस्टर मुदस्सिर अहमद तोंतरे साहब से। मुदस्सिर साहब, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुदस्सिर साहब, आपका एक वीडियो वायरल हो जाता है लास्ट कहीं दिनों से कि आपने पहले हुर्रियत के बोर्ड को रब करने की कोशिश की, उसमें जो फ्रीडम था या हुर्रियत जो था उसमें, उसको आपने रब किया, फिर उस पर आपने इंडिया लिखा, उसके बाद आपने चढ़ाई की उस पर, उस बोर्ड को नीचे उतारा। क्या मकसद था वो बोर्ड को नीचे उतारने की? देखिए, डेफिनेटली इन चीज़ों की अब ज़रूरत है कश्मीरियों को, क्योंकि कश्मीर का युवा अब इन मुसीबतों में नहीं फंसे रहना चाहता है। हमने ह्यूरत कॉन्फ्रेंस को, वो ऑल पार्टी ह्यूरत कॉन्फ्रेंस का ऑफिस था जिनको वो सो कॉल्ड सेक्रेटरीट कहते थे, कश्मीर के लोगों ने उनको मौका दिया। 32 साल बहुत टाइम होता है कि हमारा जो मसला है, जो भी चीज़ें यहाँ सिविलियन किलिंग्स होती है, अननोन गनमैन्स घूम रहे हैं, तो माइनॉरिटीज़ को टारगेट किया जाता है, बाकी इन चीज़ों के लिए हमने ह्यूरत कॉन्फ्रेंस को मौका दिया था कि वो बातचीत से मसला हल करे और इंडिया पाकिस्तान से बैठ के बात कहीं पे भी ट्राईपॉड में, बायलेटरल, ट्राईलेटरल, व्हाटएवर कैसे बैठते बात करते। हम लोगों ने तो 100% सपोर्ट ह्यूरत कॉन्फ्रेंस को दिया था। 32 साल का टाइम बहुत टाइम होता है और मेरी एज भी 32 साल ही है। समझ लीजिए कि जब मेरी पैदाइश हुई उससे कुछ दिन पहले या उसके कुछ दिन बाद से ये मुसीबतें शुरू हो गई थी। तो इतना टाइम दे के लाखों जवान हमारे कब्रिस्तानों में सोए हैं इस वक्त, जिन्होंने कुर्बानियाँ दी इस कश्मीर के लिए। इन ह्यूरत कॉन्फ्रेंस के रहनुमाओं के कहने पे कभी स्टोन पेल्टिंग की, कभी हड़तालें की, कभी कैलेंडर्स आए, जो कुछ भी आया। अब जब हम बात करते हैं कि ये फिर कहते हैं ह्यूरत कॉन्फ्रेंस के सपोर्टर्स कहते हैं, ह्यूरत कॉन्फ्रेंस ने कभी स्टोन पेल्टिंग का नाम नहीं दिया। बट जब भी हम देखते हैं कैलेंडर्स तो ह्यूरत कॉन्फ्रेंस से ही आते थे, कॉलें तो ह्यूरत कॉन्फ्रेंस से आती थी, सब कुछ चीज़ें तो ह्यूरत कॉन्फ्रेंस से आती थी। जब ह्यूरत कॉन्फ्रेंस से सब कुछ आता था, डेफिनेटली वहाँ तो वायलेशंस होती थी और मिसकरेंट्स होते थे, वहाँ बाकी चीज़ें होती थी। हमारा मेन मोटो ये था, क्योंकि जब हमारा 370 ख़त्म किया गया, हमारी पहचान ख़त्म की गई, हमारा स्टेटहुड ख़त्म किया गया, स्टिल ह्यूरत कॉन्फ्रेंस बात नहीं कर पाई। ऐसी रिप्रेजेंटेशन का करना क्या जिसको 100% कश्मीर के लोग सपोर्ट करें, उनके कहने पे अपनी दुकानें, अपना बिजनेस सब कुछ बंद करे। 30 साल 32 साल बहुत टाइम होता है। अब हमें लगा कि इस चीज़ की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि दुनिया में खून खराबा, टेररिज्म के लिए जगह नहीं है। 32 साल तक किसी ने जरूरत नहीं की कि वो हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के बोर्ड को नीचे उतारें या उसके साथ कोई भी बेहरमती करें। तो ये ख्याल मुदस्सिर तोंतरे को क्यों आता है? देखिए, डेफिनेट किसी न किसी को ख्याल आएगा ही आएगा। कोई डरपोक होता है, किसी में अल्लाह ताला ने ये जरूरत दी होती है, वो स्टेप ले लेता है। और मैंने स्टेप ले लिया। मैंने सोचा कि हम क्यों हमेशा दूसरों को पे ताना करते हैं, किसी ने क्यों नहीं किया, कोई करेगा। वाई डोंट वी स्टार्ट? अगर मैं ये सोचता कि किसी ने नहीं किया, कोई नहीं कर रहा है, तो फिर कोई नहीं करता। तो इंस्टेड ऑफ हमने ये सोचा कि कोई नहीं करता, हमने कहा हम करते हैं। जब मैं किया, आप जो सोचते हो वो अलग बात है। लोग क्या सोचते हैं कि शायद पब्लिसिटी स्टंट था। देखिए, पब्लिसिटी स्टंट ऐसा नहीं होता है। पब्लिसिटी स्टंट होते हैं कुछ ऐसा मार्केट में करना, मीडिया में ये वो अफवाह वफा चलेगी, दैट इज पब्लिसिटी स्टंट। और ऐसे ऑफिस का बोर्ड रिमूव करना, उस पर इंडिया लिखना, जो कैटेगोरिकल पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करते हो, यहाँ जो ऑफिस जब 2016 में यहाँ हालात ख़राब थी, इंडिया की पार्लियामेंट बात करने के लिए आई थी, जहाँ दरवाजे बंद होते थे पाकिस्तान के कहने पे, उस ऑफिस का करना क्या
کیا ہے. ہمیں یار ڈیولپمنٹ چاہیے, ہمیں پیس و ڈگنیٹی چاہیے, ہمارے بچوں کو روزگار چاہیے, ہمارے بچوں کے لیے آزادی چاہیے. کہاں سے ملے گی اگر ہم پھر ان رہنماؤں کے رحم و کرم پہ چلیں گے؟ جب وہ کہیں یہاں ریسنٹلی کتنے مائنورٹیز کو ٹارگٹ کیا گیا, یہاں یو پی کے بیچارے مزدوری کرنے کے لیے آتے ہیں, ان پہ اٹیک ہوتا ہے. کہ کب تک اگر ان چیزوں کے لیے ہم اسٹینڈ نہیں لیتے ہیں تو کون آئے گا ہمارے لیے؟ اگر ہمارے یہاں یو پی کے 2 مزدور مارے جاتے ہیں, مجھے یہ بتائیے ڈسٹرکٹ کپوارہ کے لاکھوں لوگ جاتے ہیں شال بیچنے کے لیے, فیری کرنے کے لیے یو پی, تو آپ مجھے بتائیے ان کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے گا وہاں؟ اگر آپ یہاں راجستھان کے بینک امپلائی کو مارتے ہیں, مجھے بتائیے یہاں کے اسٹوڈنٹس جو یوا وہاں ایجوکیشن حاصل کر رہے ہیں ان کے لیے کتنا ٹیرر رہے گا وہاں؟ اگر آپ یہاں پنجاب کے کسی ڈرائیور کو مارتے ہیں, آپ بتائیے پنجاب میں کتنا غصہ ہوگا کشمیریوں کے لیے؟ ہم نہیں چاہتے. ہم چاہتے ہیں کہ جیسے دیش آگے بڑھ رہا ہے, جیسے دنیا آگے بڑھ رہی ہے, ہر ایک انسان چاہتا ہے کہ امن ہو, فیوچر ہو, ہر ایک فیوچر کے لیے بات کرتا ہے, ہر ایک ڈیولپمنٹ کے لیے بات کرتا ہے. آپ دیکھیے دبئی, 40 سال پہلے کی دبئی اور آج کی دبئی دیکھیے تو, اور 60 سال پہلے کا کشمیر اور آج کا کشمیر کی بات کریں, آپ کے کشمیر میں جینا حرام کر دیا تھا ان لوگوں نے. ہمارا سمپل سا ماننا ہے, حریت کانفرنس کو 32 سال ملے, وہ اگر آج بھی پاکستان کی بات کریں گے, آج بھی یہ بات کریں گے, پھر تو ان کو چاہیے تھا 370 دلی سے واپس مانگ لیتے. کیا نہیں مانگ پائے وہ؟ کیا میسیج رہتی ہے جب آپ حریت کا بورڈ اتارتے ہو؟ آپ خود ہی کہتے ہو کہ ہم نے 100% یعنی کشمیریوں نے 100% سپورٹ حریت کانفرنس کو دیا, ان کے کیلنڈرز پہ عمل کیا, اپنے کاروباری ادارے بند ہو گئے, اب وہ فیل ہو گئے تو اب آپ نے ان کا بورڈ اتار دیا, تو کیا میسیج آتی ہے اس بورڈ؟ دیکھیے میسیج یہ ہے کہ آج پیپلز کانفرنس کی جو ایک تنظیم تھی حریت کانفرنس میں, جس کے چیئرمین بلال غنی لون صاحب ابھی بھی ہے, تو وہ مین اسٹریم میں آ رہے ہیں. کل انہوں نے سٹارٹ کیا کپوارہ سے اپنا نئی لائف کی شروعات کی. تو آپ سمجھتے ہیں مدثر تونترے کے بورڈ اتارنے سے بلال غنی لون حریت کانفرنس کو چھوڑ کر مین اسٹریم میں آ گئے؟ ڈیفینیٹلی. دیکھیے اٹ از ناٹ نیسسری کہ مدثر تونترے نے بورڈ ہٹائے اور مین اسٹریم حریت سپریٹسٹ لیڈر آج مین اسٹریم میں آ رہا ہے. بٹ یہ ضرور کہہ سکتے ہیں ان کو بھی کہیں نہ کہیں یہ لگا کہ سپریٹزم کے لیے ماحول ٹھیک نہیں ہے, سپریٹزم کو دنیا نہیں مانتی. ان کو بھی کہیں نہ کہیں وہ بھی شاید ویٹ کر رہے تھے کچھ ایسا ہو, کشمیر کے لوگ سامنے آئے, حریت کانفرنس نہیں چلے گی, سپریٹزم نہیں چلے گا, ہم بھی سامنے آ جاتے. اور آئی تھنک کہ شاید یہ بھی ایک میسیج ہے کہ جیسے آل پارٹی حریت کانفرنس کا بورڈ ہے, تو ڈیفینیٹلی اب جب کل انہوں نے شروعات کی, ان کو بھی لگا کہ مین اسٹریم میں ہی فیوچر ہے, لوگوں کے ساتھ ڈیولپمنٹ کی بات کرو, لوگوں کے بچوں کا فیوچر دکھاؤ, لوگوں کو ایجوکیشن چاہیے, لوگوں کو ہاسپٹل چاہیے, لوگوں کو روڈز چاہیے, لوگوں کو بیسک نیسیسٹیز چاہیے, لوگوں کو فیوچر چاہیے. ڈیفینیٹلی سپریٹسٹ نہیں دے سکتے, وہ زیادہ سے زیادہ جنگ جانتی ہے, گولیاں چلانا جانتی ہے, وہ ہندوستان پاکستان کو لڑانا جانتی ہے, وہ کشمیریوں کو انڈیا کے ساتھ لڑانا چاہتی ہے. ان کو بھی ثابت ہوا کہ اس چیز میں کچھ بھی نہیں ہے, جو 30 سال ضائع ہو گئے, تو وہ اب اس لیے اب مین اسٹریم میں آ رہے ہیں. آنے والے ٹائم میں آپ بہت سارے اور نیتا دیکھیں گے جو سپریٹزم کے کچھ پارٹیوں کے پریزیڈنٹ تھے, چیئرمین تھے, وہ بھی آنے والے ہیں, اور ہم ان کو تہہ دل سے ویلکم کرتے ہیں. جتنے بھی حریت لیڈرز آنا چاہتے ہیں ہم ان کو کہتے ہیں کہ آئیے, ابھی موقع ہے. آنے والے ٹائم میں آپ کو شاید موقع نہیں ملے گا مین اسٹریم آنے کے. آج اچھا موقع ہے, کشمیر کے لوگ چاہتے ہیں یہاں ڈیولپمنٹ ہو, یہاں وہ آتنک, ٹیررزم, باقی چیزیں ختم ہو, ان کو ویلکم کرنا چاہتے ہیں. جو بھی ابھی سوچ رہا ہے بیسٹ ٹائم ہے, ابھی آئیے مین اسٹریم میں پارٹیسپیٹ کر لیجیے. بلال غنی لون صاحب نے کل کپوارہ کا دورہ کیا, شام کے اندھیرے میں وہ وہاں پہ تھے, ہزاروں کی تعداد میں لوگ ان کا ویٹ کر رہے تھے, ان کے آنے کا انتظار کر رہے تھے, تو اس حوالے سے کیا کہیں؟ ڈیفینیٹلی اب بلال غنی لون صاحب رات کے اندھیرے میں آئے, اب وہ دن کے اجالے میں بھی آنے والے ہیں, کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ آج جب میں اچانک سوئچ کر رہا ہوں سپریٹزم سے مین اسٹریم کی اور, کیا پتہ لوگوں کی ریئیکشن کیا رہے گی. دیکھیے اگر سپریٹزم کے لیے ابھی لوگ پھر کھڑے ہوتے تو بلال غنی لون صاحب کے گھر کل کتا بھی نہیں جاتا. جب وہ کپوارہ آئے, کتا بھی ان کے سامنے نہیں آتا, کہتا کہ نہیں جی آپ نے غلط کیا, آپ نے کشمیر کے لوگوں کے ساتھ غلط کیا, آپ نے کپوارہ ڈسٹرکٹ کے اسپیشلی کپوارہ ڈسٹرکٹ کے لوگوں کے ساتھ غلط کیا, جن لوگوں نے البرگ کے نام پہ اپنے بچوں کو ملٹنٹ بنائے, جن لوگوں کے گھر میں جنازے آئے بچوں کے, جن لوگوں نے آپ کو 30 سال 35 سال موقع دے دیا, وہ لوگ آج آپ کو ویلکم کرتے ہیں. آپ مین اسٹریم میں آئیے, کشمیر کے لوگ چاہتے ہیں, اور ہم ان لوگوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں جو لوگ کل بلال غنی لون کو ویلکم کرنے کے لیے گئے کہ مین اسٹریم. یہ سب سے اچھی میسیج ہے, کیونکہ
सेपरेटिस्ट लीडर अगर मेन स्ट्रीम में आ रहा है और लोग उसको वेलकम कर रहे हैं, इससे बड़ा क्या होगा? पाकिस्तान के लिए तो सबसे बड़ा ये अब क्या बोलते हैं इसे हम, चैलेंज है कि सेपरेटिस्ट लीडर को लोग वेलकम करते हैं मेन स्ट्रीम के लिए, उनको भी समझना चाहिए। अब वो चीज़ें नहीं, अब्दुल्ला गिलानी साहब इस वक्त पाकिस्तान इस्लामाबाद में बैठ के लिखते रहते हैं कश्मीर के बारे में, उनको क्या है कश्मीर के साथ? कश्मीर के लोग तो मेन स्ट्रीम में चाहते हैं आना, कश्मीर के लोग तो इंडिया के साथ खुश है, कश्मीर के लोग तो चाहते हैं अब जो भी हो तो ऐसा हो कि जो मैंने देखा, जो आपने देखा, जो हमारी एज सर्कल, जो हमारे एज सर्कल के लोग हैं, एज कैडर के लोग हैं, उनने जो देखा, मैं नहीं चाहता मेरा बेटा देखा, मैं नहीं चाहता मेरी बेटी वो दिन देखा, मैं नहीं